अस्सलाम वालेकुम। 4 दिन रह गए हैं असम्बलियों की तहलील में और हमारे मुल्क के वजीर आजम और हमारे मुल्क के अपोजिशन लीडर राजा रियाज साहब के दरमियान मुकाबला ये चल रहा है कि बूट पॉलिश कौन अच्छे तरीके से करता। जी हाँ, एक तरफ राजा रियाज साहब हैं जो कि अपोजिशन लीडर हैं माशाल्लाह से असम्बली में, और क्या किस्मत उनकी खोली है इमरान खान साहब ने कि उनको अपोजिशन का लीडर बना दिया। बिल्कुल ये क्रेडिट इमरान खान को ही जाता है, क्योंकि अगर इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असम्बलीज में मौजूद होते तो ऑब्वियसली राजा रियाज की ऐसी लॉटरी कभी ना निकल पाती। बहरहाल राजा रियाज साहब फरमाते हैं कि कोई मसला नहीं अगर इलेक्शंस 2 साल भी ना हो, क्योंकि मुल्क में जरूरी ये है कि मुल्क में स्टेबिलिटी आ जाए। तो इलेक्शंस अगर 2 साल ना भी हो तो इतना कोई फर्क तो पड़ता नहीं है। उसके बाद आते हैं हमारे मौजूदा वजीर आजम साहब, जो कुछ दिन में साबिक वजीर आजम होने वाले हैं, लेकिन क्राइम से नजर ये आ रहा है, आसार ये नजर आ रहे हैं कि अगली बारी फिर शहबाज शरीफ। इसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि शहबाज शरीफ साहब ने बूट पॉलिश में अगले पिछले सबको उन्होंने पीछे छोड़ दिया। चाहे वो इस्लामाबाद में कोई इंटरचेंज हो, कोई फ्लाईओवर हो, कोई चीज हो, वो कहते हैं नहीं भाई, इसका क्रेडिट अगर किसी को जाता है ना तो वो सिपा सलार जनरल सईद आसिम मुनीर साहब, यानी कि माशाल्लाह कितनी हम तरक्की कर रहे हैं। तो हर चीज का क्रेडिट जाता है आर्मी चीफ को, चाहे इस मुल्क में मादनियात के जखायर निकल रहे हो, चाहे इस मुल्क में इस्लामाबाद में भाराकूब में फ्लाईओवर बन रहा हो, हर चीज का क्रेडिट आर्मी चीफ को देना शहबाज शरीफ साहब अपना फर्ज समझते हैं। तो उससे नजर ये आता है कि बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग माशाल्लाह दोनों के अंदर पाई जाती है। इसके अलावा ईरान के वजीर खारजा दौरा कर रहे हैं इस्लामाबाद का, कभी मुत्तहिदा अरब अमारात के सफीर से मुलाकात हो रही है, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ, यानी कि तेजी आई हुई है इस वक्त इस्लामाबाद की सियासत के हवाले से। और उसकी वजह यही है कि हुकूमतों को यह पैगाम दिया जा रहा है मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कि अगला सेटअप भी इसी तरह के अरेंजमेंट के साथ चलाया जाना है। और मुझे उन दानिश्वर हजरात साहबान की समझ नहीं आती जो ये बैठकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लीडर्स के मुंह के अंदर माइक दे देते हैं और उनसे सवालात करते हैं टॉक शोज में कि जी नून लीग तो ऐसी है, बाकी जमातें भी ऐसी है, तहरीक इंसाफ ने तो अपनी जान छुड़ाई हुई है कि वो असेंबलीज में नहीं है ना, वैसे वो बहुत जमहूरी जमात है। तो माशाल्लाह इतनी जमहूरी है तो असेंबलीज में बैठना वो पसंद नहीं करते, ऑपोजिशन के अंदर अगर वो बैठेंगे तो वो हुकूमत में बैठेंगे, वरना वो बाय बाय। तो जो सारी आइन की, जमहूरियत की, कानून की सब जो जिम्मेदारी है ना, वो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये फर्ज है तो वो एस्टेब्लिशमेंट से जाके टक्कर ले ले, चाहे बाकी सारी सियासी जमातें कहे कि हम तो बात करने को यार तैयार हैं, हमें कोई बुलाता ही नहीं है। जो जमहूरियत की और आइन की आजकल बहुत ज्यादा दावेदार जमात है 9 मई के वाकयात के बाद से, वो ये कहती है कि जी हम तो बात करना चाहते हैं आर्मी चीफ से, एस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहते हैं यार, सानू सददा ही कोई नहीं, ठीक है। तो लेकिन सारी जिम्मेदारी ना मज़ाहमत की बस पीपल्स पार्टी ने करनी है। पीपल्स पार्टी का फर्ज है कि वो गरीब बख्श के कब्रिस्तान में हर 10 साल बाद एक और मुर्दे का इंतजाम करे और बाकी सारी सियासी जमातें आराम से अंडरस्टैंडिंग से और ये अपना टाइम गुजारे हैं हुकूमत के अंदर। और साथ ही साथ ये भी कहते रहे कि जी शहबाज शरीफ साहब की तरह कि हमें लोग कहते हैं कि जी ये एस्टेब्लिशमेंट का आदमी है, हमारी एस्टेब्लिशमेंट के साथ बड़ी अंडरस्टैंडिंग है, तो मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बल्कि जनाब को तो इस पे फख्र है। और हमारे जो साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब है उनको भी इस पे फख्र था कि जी हमारी तो 1 पेज हुकूमत है, हमने एस्टेब्लिशमेंट के साथ यार क्या जबरदस्त सेटिंग चल रही है। तो अब ये बातें करते हैं आइन, कानून और जमहूरियत की, और सारा फर्ज जो है वो पीपल्स पार्टी का है। उनका फर्ज है कि उनके वर्कर, उनके कारकुनान जेलें जाएं, फांसियां चढ़ें और उनके लीडर अपनी गर्दनें कटवाएं और फांसियां चढ़ें। तो बाकी सारी जमातों का काम है कि वो हलवे खाएं। इसके अलावा इमरान खान साहब तोशाखाना केस में बहुत बुरे फंसे हुए हैं और उनकी जो रिलीफ लेने की कोशिशें हैं, आमिर फारूक साहब जो चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, और बार बार वहां जा रहे हैं, जब सुप्रीम कोर्ट से उमर अता बंदयाल साहब ने ना कर दी है 2 बार हम ख्याल जजिस का बेंच ना बना के, तो अब बार बार इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जा रहे हैं कि यार थोड़ी सी तो लिफ्ट करा देना, कि थोड़ा सा तो यार स्टे दे देना। ये वही जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये वही लीडर इमरान खान साहब हैं जो जिनकी पिछली पूरी सियासत पिछले 5 से 10 साल की किस
نعرے پہ تھی رسیدہ کٹو. نواز شریف نے کچھ نہیں کیا تو رسیدیں دیں, منی ٹرائل دیں جی. مریم نے کچھ نہیں کیا تو وہ رسیدیں دیں, کس طرح اس کے پاس جائیداد ہے. تو بھائی جب آپ لوگوں نے بھی یہی کچھ ہی کرنا تھا تو پھر شریف خاندان کے اوپر یہ باتیں کرنے کا کیا مقصد تھا. اب آپ لوگ کیا ریلیف لینے کے لیے اور اسٹے لینے کے لیے کبھی اس سپریم کورٹ کبھی اس ہائی کورٹ ذلیل ہوتے نہیں پھر رہے. کہتے ہیں جی صبح ہماری عدالت میں پیشی ہوتی ہے, شام کو اس میں ہوتی ہے. تو جب یہی سب کچھ آپ لوگ کرتے تھے تو تب آپ لوگوں کو باقی سیاسی لیڈرز کے ساتھ بات کی جائے اور اسٹیبلشمنٹ کی اگر بات کی جائے تو بی بی بینظیر شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ, ان کی صبح سکھر میں پیشی ہوتی تھی, پھر اس کے بعد ان کی پنجاب کی کسی عدالت میں پیشی ہوتی تھی, ان کے بچے بھی تھے, پریگننسی بھی تھی, ان کا شوہر جیل میں تھا. لیکن بھائی یہ سلیکٹیو ماشاءاللہ اس ملک میں جمہوریت ہے. لوگ بات کرتے ہیں کہ جی پاکستان پیپلز پارٹی, نواز شریف کی پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف, یہ سب لوگ کرپشن ہی تو کرتے ہیں, سب لوگ ایسے ہی تو کرتے ہیں, سب لوگوں کے ایک ہی جیسا یعنی کام ہوتا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ بات یہ سمجھ نہیں آتی کہ اگر کرپشن اور اگر مزاحمت سب جماعتوں کی ایک ہی درجے کی ہے تو قبرستان صرف ایک ہی گھر میں, ایک ہی خاندان میں, ایک ہی پارٹی میں کیوں بنتا جا رہا ہے. باقی سیاسی جماعتوں کے ساتھ ایسا کیوں نہیں ہو رہا, ان کے ساتھ حکومت کی ہمیشہ اچھی سیٹنگ کیوں رہتی ہے. پنجاب میں اگر آپ بات کریں تو پنجاب میں پچھلے 40-45 سال سے مسلم لیگ کسی نہ کسی فارم میں, مسلم لیگ کاف ہے یا پاکستان مسلم لیگ نواز ہے, تو وہ حکومت کرتی چلی آ رہی ہے. اور اس کے علاوہ جب وہ حکومت میں نہیں بھی ہوتے تو آرام سے وہ ڈیل کر کے باہر چلے جاتے ہیں اور کسی بھی طرح ان کے لیے کوئی خطرہ پیدا نہیں ہوتا. عمران خان صاحب کا جو توشہ خانہ کے اندر کیس چل رہا ہے اس کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اگلے 24 سے 48 گھنٹے میں ان کی اس کا فیصلہ محفوظ کرنے کے بارے میں اطلاعات آ رہی ہیں. ویسے تو وہ فیصلہ کل ہی محفوظ ہو رہا تھا اور فیصلہ کل ہی فائنل ہو رہا تھا, لیکن جو عمران خان صاحب کے وکیل ہیں خواجہ حارث, وہ بار بار اور یہ سارے کہ جی وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہمارا کیس ہے اور شاید ہمیں ریلیف مل جائے. تو کل اب دیکھتے ہیں کہ کیا عمران خان صاحب کو توشہ خانہ کیس میں کتنا ریلیف مل جاتا ہے. اگر تو ان کو سٹے مل جاتا ہے اس میں تو پھر تو بہت زیادہ ان کے پاس چانس بہتر ہے, کیونکہ اس کے بعد سارا جو برڈن ہوگا اس کے بعد اگلے چیف جسٹس پہ منتقل ہو جائے گا. کیونکہ جو فوجی عدالتوں کا کیس ہے, عمر عطا بندیال صاحب نے اس کے حوالے سے ظاہر کیا ہے کہ ہم چھٹیوں پہ جا رہے ہیں, 1 مہینے کی ہماری چھٹیاں, 3 مہینے کی بیسیکلی ہماری چھٹیاں ہوتی ہیں, لیکن اس کیس کی وجہ سے ہم نے کوئی چھٹی نہیں کی اور شاید اب وہ چھٹیوں پہ چلے جائیں. تو ان کے ورکنگ ڈیز تقریباً 30 سے 35 ہیں اور ان میں بھی اگر وہ 1 مہینے کی چھٹیاں کرتے ہیں تو آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پھر یہ جو توشہ خانہ کے علاوہ فوجی عدالتوں کا کیس چل رہا ہے اور اس میں بھی کافی مشکل پیش آ سکتی ہے. سول سوسائٹی کے جو وکیل ہیں فیصل صدیقی, انہوں نے ایک نقطہ اٹھایا تھا کہ جی یہ ہمیں فل کورٹ بنایا جائے, جس پر عمر عطا بندیال صاحب نے بالکل اس کو وہ کر دیا کہ نہیں, مشکل ہے, بہت زیادہ مشکل ہے, کیونکہ وہ سارا ان کے لیے ارینجمنٹ کرنا پاسبل نہیں ہے. فائز عیسیٰ صاحب نے ویسے ہی کہہ دیا کہ میں نے کسی بینچ کا حصہ نہیں بننا. اب انہوں نے کام سوچ لیا کہ میں نے چیف جسٹس بن کر ہی کرنا ہے. تو اس صورتحال میں کافی ان کے لیے مشکل پیدا ہوگی. ایک اور بہت انٹرسٹنگ ریمارک جو عمر عطا بندیال صاحب نے دیے وہ انہوں نے دیے اعتزاز احسن کے حوالے سے. اعتزاز احسن فوجی عدالتوں میں جو کیس چل رہا تھا اس میں انہوں نے یہ دلیل دی کہ اگر جی وہ بغاوت ہوئی تھی تو شہریوں کو گولی کیوں نہیں ماری گئی. تو عمر عطا بندیال صاحب نے فرمایا کہ جی مجھے بہت افسوس, اعتزاز کی یہ بات پہ نا, اعتزاز احسن کی اس بات پہ مجھے بڑا ہی افسوس ہوا. تو بات تو واقعی قابل افسوس ہے, تو لیکن بس عمر کا تقاضا ہے, اس عمر میں اس قسم کا دماغ پہ اثر ہو جاتا ہے کہ آپ کو اپنے شہریوں کو مارنے سے کوئی فرق نہ پڑے. ویسے آپ عدالت میں کیس لے کر آئے ہوئے ہیں کہ سویلینز کا ٹرائل نہیں ہونا چاہیے فوجی عدالتوں میں, اور لیکن آپ خود ہی کہتے ہیں کہ یار فوج اگر شہریوں کو تھوڑی تھوڑی گولی مار دے تو کوئی اس سے فرق نہیں پڑتا, کیونکہ شہری اگر عمران خان ہوگا تو ہم عدالتوں میں آئیں گے, ورنہ ستہ ہی خیر ہے, باقی سارے بھیڑ بکریاں چونٹیاں ہیں, مر جائیں تو بھی کیا فرق پڑتا ہے. تو توشہ خانہ کیس اور فوجی عدالتوں کا کیس بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہیں اور اگلے 1 ہفتے میں اس کا حتمی فیصلہ ہونا متوقع ہے. اللہ کرے یہ فیصلہ پاکستان کے لیے اور اس قوم کے لیے بہتر ثابت ہو. اللہ حافظ.